बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीजा ने मन आपको मैं जरादल राजा का सलाम पहुंचे। आज के इस दूसरे लाइव व्लॉग सेशन में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज 29 दिसंबर है। अजीजा ने मन अगर आपको याद हो तो मैंने आप बजरिया ट्विटर और अपने व्लॉग के जरिए भी आप लोगों को तकरीबन 16 तारीख को बताया था दिसंबर को कि जी 10 दिन पहले बताया था कि 26 तारीख को जो है वो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होनी है। और उसके मैंने आपको नकात भी जो है वो क्या होने हैं वो भी आपको बताए थे एक दफा। वैसे मैं आपको याद दहानी कराता चलूं। वैसे तो मैंने ये लाइव वीलॉग शाम को करना था, एक और मैंने प्लान किया हुआ था, लेकिन खामोश मुजाहिदों की तरफ से मुझे कोई जरूरी इतलात पहुंची हैं फौरी तौर के ऊपर, जो मैं अपनी जिम्मेदारी समझता हूं कि मनोअन उसी तरह फौरी तौर के ऊपर आप तक पहुंचाऊं, क्योंकि उनकी उनकी अहमियत बहुत ज्यादा है। 14 दिसंबर को जो है वो खामोश मुजाहिदों ने आपको इतला दी थी कि जल्द ही जो है वो बंद दरवाजों में जो कॉन्फ्रेंस होगी तो वो 26 दिसंबर को होनी है। आपको बताया था कि 26 दिसंबर की जो कॉन्फ्रेंस है उसका एजेंडा ये था कि पाक फौज से तवक्कुआत क्या है कौम की, उसके अलावा बाजवा की तरफ से जो नुकसान पहुंचाने के बाद पाक फौज का इमेज कैसे दोबारा तामीर किया जाए। तीसरा, बाजवा की पॉलिसियों के पेश मंजर में मुस्तकबिल में पाक फौज के तर्ज अमल और सिमत का तयन करना मकसूद था। और ये तमाम चीजें बातें तो खैर आपको बताई थी। इसके अलावा भी जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के जो टेक्निकल एजेंडा पॉइंट्स थे वो डिटेल्स में को 30-32 पॉइंट्स भी मैंने आपको बता दिए थे सारे के सारे। लेकिन अभी वो कॉन्फ्रेंस की मिनट्स ऑफ कॉन्फ्रेंस फाइनलाइज नहीं हुए। उन्हीं उसी तरह 26-27 2 दिन ये कॉन्फ्रेंस हुई है। मिनट्स जब फाइनलाइज हो जाएंगे तो आपको एक एक चीज जो फैसला लिया गया है वो आपको फौरी तौर के ऊपर मैं बता दूंगा। लेकिन इस वक्त फौरी तौर पे आपको बताना ये जरूरी है कि खामोश मुजाहिदों ने आज ये इतला दी है कि बहुत दिनों से ये खबर गर्दिश के अंदर थी कि जी टेक्नोक्रेटिक सेटअप जो है वो लाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि इम्पोर्टेड हुकूमत जो है, इम्पोर्टेड गवर्नमेंट फेल हो गई है। जिस बात का इतराफ इम्पोर्टेड गवर्नमेंट में पीडीएम पार्टी के जो लीडर्स हैं, मेंबरान हैं, पार्टी मेंबरान के अलावा जो सियासी लीडर बड़े बड़े कमर जमान खैरा जैसे लोगों ने भी किया कि जी हम रिलीफ देने अवाम को आए थे लेकिन हम रिलीफ दे नहीं सके। आपको फिर इसाक डालर साहब जो है वो शाहजेब खानजादा जो है मिस्टर मसलमैन की जो प्रोग्राम में नजर आते हैं कि जनाब देखें हम आईएमएफ के पास नहीं जाएंगे, हमने अपनी बात मनवानी है। खामोश मुजाहिदों की इतला है कि आईएमएफ जो है वो इसाक डार साहब से बात करने पे इनकारी है सिरे से। वो कहते हैं जी हमने बात ही नहीं करनी। ये खामोश मुजाहिदों का दावा है, जराए का दावा है मेरे, जो कि सीनियर मोस्ट अफसरान है उनका दावा है एस्टेब्लिशमेंट के कि इसहाक डार साहब से आईएमएफ ने बात करने से इनकार कर दिया, मतलब पैसे नहीं आ रहे। ठीक है, तो फिर जाहिर बात है फिर इम्पोर्टेड हुकूमत का क्या फायदा अगर पैसे नहीं आ रहे तो। फिर आपको याद होगा ऑपरेशन साइक्लोन में मैंने आपको बताया था, अब ये काफी अरसे पहले अगस्त में ये बात शुरू हुई थी जिस वक्त बाजवे का दौर चल रहा था कि आपको बताया था कि इसका प्लान एक्सटेंशन ये फेल होगी तो फिर वजीर आजम ये बनाना चाहते हैं बिलावल को। उसके अलावा अगर ये प्लान फेल हो जाता है अवाम की वजह से तो फिर प्लान बी टेक्नोक्रेटिक सेटअप है 3 साल के लिए जो ये लाना चाहते हैं। हफीज शेख का नाम लिया जा रहा था, जराए का ये दावा था। अब ये हालात जो मेरे ख्याल में प्लान बी की जो है वो डिस्कशन आईएमएफ के इनकार के बाद जो है वो हुई है। और ये मुसद्दिका जराए हैं खामोश मुजाहिदों में, वो जराए जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में बंद दरवाजों के पीछे मौजूद थे। उनका ये दावा है कि जनाब ये टेक्नोक्रेटिक सेटअप के ऊपर बातचीत हुई है। कि बातचीत क्या हुई है कि जी माइनस इमरान खान हो जाएंगे आप अगर, और अमेरिका के साथ जो है आप उन कोऑपरेशन करेंगे, दिफाई कोऑपरेशन करेंगे, मतलब उनको अड्डे भी देंगे और उनको जो है वो आप ड्रोन स्ट्राइक्स की इजाजत भी देंगे, अफगानिस्तान में इजारादारी भी देंगे। असल गेम तो जो है वो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक के जो मिनरल रिसोर्सेज हैं, कुदरती वसाइल हैं, उनकी है, जो अफगानिस्तान से रास्ता आता है जिनका। और अफगानिस्तान के अंदर भी बेतहाशा कुदरती वसाइल है, आयरन ओर है, उन चीजों के ऊपर बेसिकली तो जंग रिसोर्सेज की है ना। और रिसोर्सेज की जंग जो है वो फिर चाइना समझता है कि हमारे बैकयार्ड में, रशिया समझता है हमारे बैकयार्ड में आके ये हमसे जो है वो उंगलबाजी कर रहे हैं। तो इस वजह से फिर वो आपस के अंदर सुपर पावर राइवलरी यहाँ पे शुरू हुई भी है। और हिंदुस्तान को अपना बगल बच्चा अमेरिका ने बना के लोकल तरीके के ऊपर वो खड़ा कर रहा है, अपना बुली बनाना चाहते हैं वो, अपने बुलडॉग के तौर के ऊपर वो यहाँ पे इस रीजन के अंदर खड़ा करना चाहते हैं चाइना को रोकने के लिए। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर जाहिर बात है पाकिस्तान ने अपनी जो है वो जियो, पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट ने भी जो है वो तरक्की, हुकूमत तो चल रही थी अच्छी खासी। 8 महीने पहले बाजवा ने बोरिया बिस्तरा गोल कर दिया। 6% जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी वो जीरो के ऊपर तो ऑलमोस्ट पहुंच गई है।
اور اس کو کرنے کی ضرورت تو کوئی سرے سے تھی نہیں، لیکن یہ کرنے دینا چاہتے نہیں ہے کام، یہ ہمیشہ اپنی جگہ کا پیسہ کھانا چاہتے ہیں، ڈالر کھانا چاہتے ہیں، پھر لوگ تو اسی طرح کی بات کریں گے اور یہی چیز آپ کو سامنے نظر آئے گی کہ جی یہ اپنی جگہ بیچنا چاہتے ہیں، جیو اسٹریٹجک لوکیشن کو بیچنا چاہتے ہیں، ابھی دوبارہ امریکیوں کو جا کے منت ترلا ان کا انہوں نے کیا ہے۔ بہرحال مصدقہ ذرائع کی جو بات چیت ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے نیا سیٹ اپ جو ڈسکس کیا ہے کہ جی ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ لے کے آئیں جو مائنس عمران خان ہو لیکن دفاعی کوآپریشن کرے گا، جناب ڈیفنس کوآپریشن کرے گا امریکہ کے ساتھ، تو اس کو پھر آئی ایم ایف پروگرام مل جائے گا۔ یہ آئی ایم ایف نے کہہ دیا ہے۔ $60 سے وہ بات کرنے پہ انکاری ہیں، لیکن اس طرح کے ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ جو پہلے بھی آتے رہے ہیں، جو پریزیڈنٹ مشرف بھی لے کے آئے تھے، جنرل مشرف لے کے آئے تھے، اسی طرح اسی روش کے اندر یہ جو ہے نیا ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ لانا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے عقل کو ہاتھ بہرحال مارنا چاہیے تھا، جو نئے چیف صاحب آئے ہوئے ہیں ان کو یہ تو کچھ تو خیال کرنا چاہیے تھا کہ اگر وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرا دیتے ہیں تو سارے مسئلے ویسے ہی حل ہو جائیں گے، لیکن یہ فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف نہیں گئے، یہ ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ ڈسکس انہوں نے کیا ہے جی کہ آئی ایم ایف کا پلان مل جائے گا، امریکہ کے آگے ہم لیٹنے کے لیے تیار ہے۔ لیکن اس میں جو حوصلہ افزا بات ہے جو خاموش مجاہدوں کی طرف سے بتائی گئی ہے کہ وہ یہ ہے کہ جناب سینئر موسٹ جو جنرلز وہاں پہ کور کمانڈر کانفرنس میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے شدید ترین مخالفت کی ہے اس کی، اور ٹھیک ٹھاک گرما گرمی اور بحث ہوئی ہے کور کمانڈر کانفرنس میں اس ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ کی مخالفت میں۔ میرا تجزیہ اس کے اندر یہ ہے کہ ظاہری بات ہے یہ جو باتیں عوام کری ہے وہی باتیں آگے پہنچائی گئی ہوں گی۔ وہاں پہ جنرل آصف غفور صاحب جیسے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو عوام کے ساتھ جو ہے عوام کی پلس جو ہے وہ سمجھتے ہیں، اور بھی باقی جرنیل وہاں پہ بڑے بڑے قابل جرنیل بیٹھے ہوئے ہیں جو عوام سے اپنے خاندان سے جڑے ہوئے ہیں، اور انہوں نے پلس بتائی ہوگی کہ ہم پہلے اتنے ذلیل ہو چکے ہیں، مزید کیوں ذلیل کرنا چاہتے ہو؟ لوگ پہلے ہی کہتے ہیں ڈالروں کی فوج ہے، ڈالر لے کے کھا گئے جرنیل سارے کے سارے، تو سارے جرنیلوں کو آپ نے ذلیل کرنے کا ٹھیکہ کیوں لے لیا ہے؟ حالانکہ باجوہ میرے خیال میں باجوہ اور اس کا سسر مسلسل کان میں پھونک رہے ہیں نئے چیف کے، اس وجہ سے اس طرح کے مشورے جو ہے وہ پلان بی پرانے آپریشن سائیکلون والے چلتے چلے آ رہے ہیں۔ بہرحال اس کی شدید مخالفت ہوئی ہے، نمبر 1، اور نمبر 2 خاموش مجاہدین کا یہ کہنا ہے کہ جو دور اس وقت گزر رہا ہے، جو سوشل میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا کے دور کے اندر جو ہے مزید اسٹیبلشمنٹ اپنے تمام تر وسائل کے باوجود بھی میڈیا ٹرائلز، قوم کا جو ٹرائلز اسٹیبلشمنٹ کے ہوتے ہیں، جرنیلوں کے ہوتے ہیں، وہ مزید یہ برداشت نہیں کر پائیں گے، اور جن وجوہات کی بنا کے اوپر امپورٹڈ حکومت فیل ہوئی ہے اسی وجوہات کی وجہ سے یہ امپوزڈ سیٹ اپ اس کو کہا جا رہا ہے خاموش مجاہدوں کی طرف سے۔ #امپوزڈ سیٹ اپ یاد رکھیے گا، امپوزڈ سیٹ اپ جو زبردستی مسلط کیے جانے والا جو یہ حکومت ہے، یہ بھی ناکام ہوگی اگر یہ لائی گئی، تو اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔ اس کے اندر مائنس عمران خان یہ کرنا چاہتے ہیں، آخر میں ضد پھر وہی ہے کہ مائنس عمران خان کرو، 3 سال کام چلاؤ، 3 سال عمران خان کے مخالف باتیں کرو، اس وقت تک ان کی پاپولرٹی کم کرو، پھر الیکشن کرو، پھر شاید نواز شریف نہیں تو نواز شریف کی اولاد کا، نہیں تو باجے بھتیجوں کا نمبر لگ جائے گا، یا پھر زرداری کی اولاد کا نمبر لگ جائے گا۔ یہ انہوں نے پلان اگر ابھی بھی بنایا ہے اور ابھی بھی یہ نہیں سمجھے تو پھر یہ مطلب پاکستان کو تباہی کے دہانے تک پہنچا تو پہلے ہی چکے ہیں، اب اس آخر میں دھکا مارنا باقی ہے، اور یہ دھکا مارنا چاہتے ہیں۔ لیکن اس وقت شدید طریقے سے جو پاکستان کے آپ کے ٹاپ کے جنرلز اس وقت کور کمانڈر میں جو کانفرنس میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اس پلان کی شدید مخالفت کی ہے، اور جس کے نتیجے میں ابھی تک اس کے اوپر کوئی فائنل ڈیسیژن نہیں ہو سکا۔ کور کمانڈر کانفرنس کے تمام جو فیصلے ہیں، مصدقہ فیصلے، وہ منٹس آف کانفرنس ابھی تک نہیں نکلی، ان کے اندر نکلتے ہیں وہ مصدقہ فیصلے ہوتے ہیں جو بلیک اینڈ وائٹ کے اوپر ہوتے ہیں، پیپر کے اوپر آتے ہیں، اور فیصلے آپ کو پہلے بھی پہنچائے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ جتنا مرضی چھپا لیں انہوں نے دینا تو ہے، اور انہی کے اپنے افسران جو ہے وہ ان کی پالیسیوں سے راضی نہیں ہے، تو پھر فیصلے وہ بھی باہر سامنے آ جائیں گے، اور وہ عوام تک پہنچانا میرا فرض ہے، میں آپ تک لازمی طور کے اوپر پہنچاؤں گا۔ لیکن یہ جو سچویشن ہے، یہ جو اطلاع ہے، یہ آپ تک پہنچانا بہت ضروری تھا اس وقت، اس لیے یہ میں نے فوری طور کے اوپر لائیو ولاگ کیا۔ انشاءاللہ بشرط زندگی بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ فی امان اللہ۔